अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बजट सेशन का आगाज़ हुआ और आम बजट पेश किया गया और इस पर बहसें हुई और हमारा भी प्रोग्राम हुआ और इस हवाले से आप देख रहे हैं। तो एक तो यानी बजट सेशन चल रहा है, अब इसमें किस तरह की बिल्स सामने आएंगी और कौन सी बिल्स को तरजीह दी जाएगी, किस पर बहस होगी, किस पर बहस नहीं होगी और क्या कुछ होगा, ये आगे हमको पता चलेगा। तो आज के इस प्रोग्राम का वैसे उन्वान हमने दिया है हिंदुस्तान में अदल व इंसाफ के नए रास्ते। इस पर हम बात करेंगे कि बजट सेशन और बिलखुसूस वक्फ तरमीमी बिल पर हमारी गुफ्तगू होगी, डिस्कशन होगा, क्योंकि वक्फ तरमीमी बिल के हवाले से जो पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी तश्कील दी गई थी JPC, तो इसने अपनी हतमी रिपोर्ट पार्लियामेंट के हवाले कर दी है। अब इस पर किस तरह की बहस होगी और हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, क्या तवक्का कर सकते हैं और क्या कुछ होने जा रहा है, इस पर हमारी नज़र होगी, इस पर हम बात करेंगे। और उत्तराखंड में यकसा सिविल कोड 26 जनवरी से नाफिज कर दिया गया है। यकसा सिविल कोड न सिर्फ उत्तराखंड बल्कि बकौल वज़ीर दाखिला अमित शाह ये मुल्क की हर रियासत में नाफिज किया जाएगा। और बीजेपी जो कहती है वो करती है, बीजेपी जो कह रही है वो कर रही है, इस पर भी हम नज़र डालेंगे। और फिर साथ ही साथ गुजरात फसादात की मुतासरा और एहसान जाफरी की अहलिया ज़किया जाफरी भी अपने शौहर के लिए और जिस तरह से उनका कत्ल हुआ उसके लिए इंसाफ की दुहाई देते हुए वो अदालत से यानी अपनी क़ानूनी जद्दोजहद, क़ानूनी जंग यानी करती रहीं, लेकिन क्या उन्हें इंसाफ मिला? और उनके साथ साथ दीगर भी बहुत सारे मुतासरीन हैं, क्या उन सबको इंसाफ मिला? इस हवाले से भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। और आखिर में हम दिल्ली के असम्बली इंतखाबात पर भी नज़र डालेंगे, इंतखाबी जो सरगर्मियाँ रहीं उस पर भी नज़र डालेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 5 फरवरी को इंतखाबात होंगे और फिर 8 को नतायज सामने आएंगे, उसके भी असरात सारे मुल्क में देखे जा रहे हैं। और यकीनन उत्तराखंड का मैंने जिक्र किया, उत्तराखंड में यकसा सिविल कोड जिस तरह से नाफिज किया गया उस पर भी हमारी नज़र होगी। मेरे साथ इस वक्त मौजूद मेहमान स्टूडियो में मौजूद हैं प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, सियासी तजियाकार, एडवोकेट, समाजी जहदकार, मेरी मुराद है डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब से। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि हम बातचीत का, क्योंकि जिस तरह से उन्वान हमने दिया है हिंदुस्तान में अदल व इंसाफ के नए रास्ते, तो ये रास्ते तो यकीनन कहाँ कहाँ जाते हैं। तो सबसे यानी हम ये कहेंगे कि एक ऐसा यानी कि एक ऐसा इदारा, या फिर हम ये कहेंगे कि वो जहाँ से क़ानून बनता है, पार्लियामेंट की बात करूँगा, लेकिन वहाँ जाने से पहले मैं चाहूँगा कि हम उस खातून के हवाले से बात करें जिनका इंतकाल हो गया, जिन्होंने इंसाफ रसानी के लिए, इंसाफ के लिए यकीनन अपनी आखिरी दम तक भी उन्होंने कोशिश जारी रखी। मेरी मुराद है ज़किया जाफरी से। जी डॉक्टर साहब। हिंदुस्तान में इस वक्त अदल इंसाफ की जो सूरत हाल है जी, हम समझते हैं कि ये बहुत ही नाजुक मरहले पर ये मुल्क आ चुका है। जी, कल यानी 1 फरवरी को ज़किया जाफरी साहबा जो एहसान जाफरी साहब की बेवा थी वो इंतकाल कर गई। ज़किया जाफरी का इंतकाल महज एक खातून का इंतकाल नहीं है, बल्कि आप जानते हैं कि इस आहिनी खातून ने जिस अज़्म और हौसले के साथ और जिस हिम्मत के साथ उन्होंने जबर के ख़िलाफ़, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है, मैं समझता हूँ कि असरी तारीख़ का एक अहम वाक़या है ये। गुजरात में जो 2002 में भयानक फसादात हुए, बल्कि जिसको हम मुस्लिम नस्ल कुशी कह सकते हैं, जिसमें कम से कम 2000 मुसलमान मारे गए थे जी, एक बहाना बनाया गया साबरमती ट्रेन वाक़े को, जिसमें अयोध्या से कुछ कार सेवक आ रहे थे और वो ट्रेन में आगजनी का वाक़या हुआ, जिसमें तकरीबन 59 मुसाफिर जो थे, कार सेवक थे, वो जो है ना वहाँ पर जो है सो मौत के घाट उतर गए। उसको बहाना बनाकर आप जानते हैं कि गुजरात के अंदर मुसलसिल 3 दिन तक यानी 28 फरवरी 2002 से लेकर आप देखते हैं 3 मार्च तक 2002 तक जो वहाँ पर वाक़यात हुए हैं, इंतहाई दर्दनाक वाक़यात। उन दर्दनाक वाक़यात में इस वाक़या है जो गुलबर्ग सोसाइटी का वाक़या कहलाता है, जहाँ पर तकरीबन 69 अफराद को, जिसमें ज़किया जाफरी साहब के शौहर जनाब एहसान जाफरी साहब भी थे, उन लोगों को न सिर्फ दंगाइयों ने, बलवाइयों ने न सिर्फ मारा, मौत के घाट उतारा, बल्कि उनको ज़िंदा जला दिया गया है जी। और ये ऐसा दिल दहला देना वाक़या था कि इसकी चश्मदीद गवाह ज़किया जाफरी रही थी जी। और ये भी बात आती है कि
बहुत कोशिश की गई। एहसान जाफरी साहब चूँकि एमपी थे, उन्होंने इंतज़ामिया से बार बार अपील की, पुलिस से मदद तलब की, लेकिन आप देखते हैं कि तकरीबन 5-6 घंटे तक वहाँ पर इस तरीके से जो है सो शरपसंद अनासिर अपना जो है ना लोगों को मौत का कराते रहे, और कोई मदद उनको नहीं वहाँ पर नहीं मिल सकी जी। इस सानिये के बाद। और ज़किया जाफरी अगर एक कोई आम खातून होती तो हम समझते हैं कि वो घर में बैठ जाती, वावेला करती, लेकिन उन्होंने अपने शौहर के साथ गुजरात के तमाम मासूम और बेगुनाह इंसानों के इंसाफ की लड़ाई शुरू की। 2007 से लेकर आप जानते हैं कि 2022 तक इनकी ये कानूनी जंग हुई है। गुजरात की मुख्तलिफ अदालतों में मुकदमा चलता रहा, हाई कोर्ट में उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई तो फिर सुप्रीम कोर्ट को आई, और सुप्रीम कोर्ट ने खुद SIT तश्कील दी थी, कहा था कि भाई ये जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, और ऐसे वक्त ज़किया जाफरी चट्टान बनकर खड़ी रही जबकि हर तरफ एक खौफ का माहौल था, कोई जो है सो हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन इन्होंने पूरे शवाहिद और पूरे सबूत अदालत आलिया में पेश किए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि 2022 में इनकी अपील मुस्तरद कर दी गई। उसके बाद वो मायूस हो गई और आपने देखा कि कल उनका इंतकाल हो गया। तो हम समझते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर जो इंसानी हुकूक़ के बड़े दावे किए जाते हैं, जहाँ ये कहा जाता है कि औरतों की इज्जत की जाती है, उनके साथ इंसाफ किया जाता है, आप जानते हैं कि ये वाक़या हमको ये बता रहा है कि अभी जो है ना इंसाफ के पैमाने यहाँ पर अधूरे हैं, दोहरे हैं। कुछ मखसूस तबकों के साथ तो इंसाफ हो सकता है, लेकिन ख़ास तौर पर मुस्लिम अक़लियत के साथ जिस किस्म से खिलवाड़ हो रहा है उनके हुकूक़ का, ये उसकी ज़िंदा मिसाल बन गई है। और ज़किया जाफरी का तो इंतकाल हो गया, लेकिन उन्होंने जो मिशन का आगाज़ किया था इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, मैं समझता हूँ कि उसको याद रखेंगे लोग, और जुल्म के ख़िलाफ़, जबर के ख़िलाफ़ हमेशा उठते रहेंगे। और हम उम्मीद करते हैं कि कम से कम ज़किया जाफरी के इंतकाल के बाद गुजरात की हुकूमत और गुजरात की अदालतें इंसाफ करें उन लोगों के साथ जो कम से कम अब ज़िंदा हैं और वो इंसाफ के लिए तरस रहे हैं। डॉक्टर साहब, इस दौरान हम ये देखते हैं कि कई सारे मुकदमात बंद हो गए, यानी कई सारी तहक़ीक़ात बंद कर दी गई, और तहक़ीक़ात करने वाले इदारे, मतलब आला तरीन इदारे हमारे, चाहे वो यानी NIA की बात कर लें, दीगर जो है आला तहक़ीक़ाती इदारों की बात कर लें, उन सब ने जो है फ़ाइलें बंद कर दी। कई सारे मामलात में हम देखते हैं, और कई सारे मामलात में हम देखते हैं कि बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ कार्रवाई होती है, और जो भी मुल्ज़िमीन होते हैं उनको जो है पकड़ लिया जाता है। तो गुजरात का मामला भी क्या आप देखते हैं कि इसी तरह का नहीं है, जिसके नतीजे में न सिर्फ ज़किया जाफरी बल्कि जिस तरह से आपने भी कहा कि कई सारे दीगर हैं जो आज भी इंसाफ के जो है मुंतज़िर हैं? तो क्या उम्मीद करें? हालांकि ज़किया जाफरी ने भी जो है अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया, सुप्रीम कोर्ट तक गई, लेकिन कहाँ कमी हुई डॉक्टर साहब? मैं जानना चाहूँगा कि उनको इंसाफ नहीं मिल पाया। देखिए, उन्होंने बहैसियत फ़र्द की तो पूरी जद्दोजहद की है जी, और फिर आप जानते हैं कि वकिला की एक बहुत बड़ी टीम उनके साथ मौजूद थी जी, इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करने वाले अंजुमनों ने भी जो है उनके साथ ताउन किया है, सारा रिकॉर्ड पेश किया गया अदालतों के अंदर। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अदालत ने हुकूमत के जो है ना आपने अहकामात को और हुकूमत की जो रिपोर्ट थी उस पर उन्होंने भरोसा किया, और उसी के नतीजे में आप देखते हैं कि जो गुजरात हाई कोर्ट ने जो रिपोर्ट दी थी, जो तरीके से इनकी अपील को मुस्तरद किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने वही काम किया है। तो यहाँ मसला एक ज़किया जाफरी का नहीं है, जैसा कि आपने कहा। मैं एक और मिसाल आपको दूँ बिल्किस बानो की, कि बिल्किस बानी के साथ क्या हुआ। आप जानते हैं कि उस खातून को, उसके रिश्तेदारों को, हत्ता कि उसकी 4 साल बच्ची को आप देखते हैं कि उसको ज़मीन पर पटक कर मार दिया गया, और तकरीबन 7 से 8 ख़वातीन की इज्तिमाई आबरूरेज़ी की गई है, और फिर उनका कत्लेआम होता है। आज भी जो है ना आप जानते हैं कि बिल्किस के ख़ानदान के लोग इंसाफ के लिए तरस रहे, लेकिन उनको कोई इंसाफ नहीं मिल रहा है। तो ऐसे बीसियों वाक़यात गुजरात के अंदर हुए हैं। इसीलिए मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि ये जो है ना कोई कम्युनल राइट नहीं था, बल्कि ये जेनोसाइड था, एक नस्ल कुशी वहाँ पर हुई है। और उसके बाद तो हुकूमत को ये चाहिए था कि पूरी तरीके से वहाँ पर जो है ना जो भी मुतासिर हुए उनको इंसाफ दिया जाता है। और गुजरात का जो फसाद हुआ, आप जानते हैं कि मुल्क के अंदरूनी मुल्क नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर ये बात मशहूर हो गई कि साहब वहाँ पर इस तरीके से मुसलमानों का कत्लेआम हुआ है। और आप ये भी जानते हैं कि उस दौर में खुद अमेरिका ने जो है ना पाबंदी लगा दी थी मौजूदा वज़ीर आज़म पर कि उनको वीज़ा नहीं दिया गया था, इसी बुनियाद पर कि वो जो है ना गुजरात के फसादात के अंदर रास्त या बिलरास्त या बहरहाल जिसी भी अंदाज में है उनकी ज़िम्मेदारी थी वो। चुनाचे बहुत सारी इंसानी हुकूक़ की तंजीमों ने जो आज़ादाना तौर पर काम करते हैं, इसका सारा इल्ज़ाम रास्त तौर पर उस वक्त की रियासती हुकूमत पर लगाया। मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि कई गैर मुस्लिम सहाफ़ी
कई गैर मुस्लिम आप जाते इंसान समाजी जहदकारों ने, जिनमें शीतलवाद का नाम बहुत ही मशहूर है। इसी तरीके से एक और आपके संजय भट्ट थे, जो वहाँ के बहुत बड़े पुलिस ऑफिसर थे। आप जानते हैं कि उनके साथ किस किस्म का नारवा सलूक किया जा रहा है। उनकी अहलिया भी कानूनी जंग लड़ते लड़ते वो भी जो है ना हार गई, और उनको ये महसूस हुआ कि अब जो है इंसाफ मिलने वाला नहीं है। तो जितने इंसाफ पसंद लोग यहाँ पर मौजूद थे, जो जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे, हर एक ने कहा कि गुजरात में जो कुछ हुआ है वो जो है सो खुली दहशतगर्दी थी। एक ख़ास तबके को टारगेट किया गया, एक वाक़े को बुनियाद बनाकर। और आपको मैं बताना चाह रहा हूँ कि साबरमती एक्सप्रेस का जो वाक़ा हुआ, आज तक भी उसकी कोई सही तहकीकात नहीं हो सकी है। आज तक भी ये नहीं मालूम हो सका कि कौन उसके ज़िम्मेदार थे। चुनाचे गोधरा के इस वाक़े के बाद कुछ मुसलमानों को जो है ना बिला वजह के उनको माकूस किया गया, उनको गिरफ्तार किया गया, और बाद में अदालतों ने देखा कि कोई उनके खिलाफ में कोई सबूत नहीं मिलता है और उन्होंने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया, इसकी बुनियाद उनकी रिहाई भी अमल में आती है। तो सूरत हाल ये है। और तस्वीर का दूसरा रुख देखिए कि बिल्किस बानो और उनके साथ जो खवातीन थी जिनकी इस्मत रेजी की गई थी, अदालत ने उनको जो है ना बाज़ाब्ता, अदालत ने सज़ा दी उनको बाज़ाब्ता। लेकिन गुजरात की हुकूमत ने, आप जानते हैं कि 2 साल पहले जबकि यौम आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा था हमारे मुल्क के अंदर, उनको जो है आम माफ़ी दे दी गई है। अब आप बताइए कि अगर जानियों को, कातिलों को आप जैसे इस तरीके से आम माफ़ी देंगे तो फिर मुल्क में कानून की हुक्मरानी कहाँ बाकी रहेगी। आप कैसे ये दावा कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है ना सबके साथ इंसाफ किया जा रहा है, सबके साथ मसावियाना सुलूक किया जा रहा है। ये कितनी दर्दनाक बात थी कि साहब जो खुले आम जिन लोगों ने ये जुर्म किया है और मासूम लोगों का कत्लेआम किया है, उनको आप जो है सो हुकूमत उनकी सिफारिश करती है और उनको सर्टिफिकेट देती है कि साहब ये मासूम है, ये बेगुनाह है, और उनको इस तरीके छुड़ाया जाता है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने मदाखलत की, आपको मालूम होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो ये तो बहुत ही यानी इंसाफ का जो है सो कत्लेआम हो रहा है। फिर उसके बाद उनको फिर से उनको वापस जाना पड़ा, जेलों में बंद किया गया। लेकिन जिस तरीके से उनका इस्तकबाल किया गया, बाज़ाब्ता उनकी गुलपोशी होती है, उनकी शालपोशी होती है, यानी कातिलों की, उन लोगों की जो वहाँ पर गुंडागर्दी किए हैं, तो इससे ये महसूस होता है कि हमारे पास इस वक्त आप जैसा कि उन्वान लगाए हैं कि अदल इंसाफ का जो मामला हिंदुस्तान के अंदर वो बहुत ही जो है ना अपना महदूद होता जा रहा है, और एक ख़ास तबके को इंसाफ से महरूम रखने की बाज़ाब्ता कोशिश इंतज़ामिया की जानिब से भी होती है, पुलिस की जानिब से भी होती है, और दूसरे जितनी हुकूमत की एजेंसियाँ वो काम कर रही है। चुनांचे मैं समझता हूँ कि ज़किया जाफरी का की रहलत, उनका इंतकाल कर जाना हमारे हिंदुस्तानी इंतज़ामिया पर भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि एक खातून मुसलसिल 23 साल तक कानूनी जंग लड़ती रही, लेकिन इसके बावजूद उसे इंसाफ नहीं मिल सका। बिल्किस बानो के ख़ानदान को आज तक इंसाफ नहीं मिल सका है, और भी बहुत सारे लोग वहाँ पर मौजूद हैं जो है सो इंसाफ के तड़प रहे, लेकिन उनके साथ कोई इंसाफ इसलिए नहीं हो सकता है कि जिन लोगों ने ये जराइम किए थे वो आज इख्तिदार पर फायज है। ठीक डॉक्टर साहब, जिस तरह से ये तो हमने एक माजी का में होने वाले लगने वाले उस ज़ख्म की बात की, जिस हवाले से जिसको यानी मुंदमिल नहीं किया जा सका, और ना ही साथ इंसाफ रसानी के लिए कोई पेशरफ्त हो सकी, और जिसका चेहरा यकीनन ज़किया जाफरी रही हैं। मैं जानना चाहूँगा कि अब हुकूमत हर मामले में जो भी कानून बनाया जा रहा है या फिर जो भी बिल लाई जा रही है या जिस हवाले से भी पेशरफ्त हो रही है, तो उसको बड़े आसानी के साथ, बड़े अच्छे अंदाज में, खूबसूरत अंदाज में मुसलमानों के साथ हमदर्दी के हवाले से बताया जा रहा है कि ये हम कर रहे हैं। ट्रिपल तलाक काम ने लाया तो मुस्लिम ख़वातीन की बेहतरी के लिए ले आया, दूसरी चीज़ें भी कर रहे हैं तो ये मुसलमानों की बेहतरी के लिए कर रहे हैं। इसी में वक्फ तरमीमी बिल भी है जिसके हवाले से हतमी रिपोर्ट जो है तैयार हुई, और वो रिपोर्ट स्पीकर पार्लियामेंट जो हैं ओम बिरला, उनके हवाले भी कर दी गई, और बहरहाल जो सिफारिशात उसमें शामिल की गई वो भी हमारे सामने हैं, और जिनको रिजेक्ट किया गया वो भी हमारे सामने हैं। तो अब इस सेशन में ये बिल जो है पेश की जाएगी, क्या उम्मीद करें, क्योंकि हुकूमत के दावे तो बड़े बुलंद बांग हैं, और वही कहा जा रहा है कि इससे बहुत सारे जो मुसलमान हैं उनकी फलाह व बहबूद होगी, और बहुत सारे जो खराबियाँ हैं वो दूर होंगी, इस्लाहात लाई जाएंगी। जी डॉक्टर साहब। हाँ, मैं समझता हूँ कि इस वक्त वक्फ तरमीमी बिल 2024 पूरे मुल्क में एक बहुत ही अहम मसला बनकर हमारे सामने आया है जी। इस पर मुख्तलिफ सतहों पर मबाहिस चल रहे हैं और बहुत सारी बातें इसमें आ रही हैं। मैं थोड़ी सी इसकी आपको बता देना चाहता हूँ कि ये बिल है क्या ऐसी चीज़ कि वक्फ तरमीमी बिल जो लाया गया है और पार्लियामेंट में जो लोकसभा में इसको पेश किया गया था 9 अगस्त को 2024 को, और जैसे ही उसको पेश किया गया तो बीजेपी की गवर्नमेंट समझ रही थी कि इसको बड़ी आसानी के साथ मंजूर कर लेंगे, लेकिन अपोजिशन ने बहरहाल एक मौक़िफ़ इख्तियार किया
اور انہوں نے یہ کہا کہ بھئی اچانک آپ اس طریقے سے کوئی بل لائے اور اس کو منظور کریں ناممکن بات ہے، کیونکہ 2024 کے الیکشن آپ نے دیکھا کہ بی جے پی کو وہ اکثریت نہیں آ سکی جس کا وہ خواب دیکھ رہے تھے۔ 400 پار کا نعرہ ختم ہو گیا تھا اور 232 آپ کے جو ہے نا آ کر آپ بی جے پی آپ کے ٹھہر گئی تھی، اور اسی طریقے سے حلیف پارٹیوں نے بھی اس وقت یہ اصرار کیا کہ اس کو قانون بننے سے پہلے اس کو مشترکہ پارلیمانی کمیٹی سے رجوع کر دیا جائے۔ چنانچہ اپوزیشن کے اصرار پر اور حلیفوں کی تائید کی بنیاد پر این ڈی اے حکومت نے آپ جانتے ہیں کہ ایک کمیٹی تشکیل دی جو عام طور پر بنائی جاتی ہے کسی مسئلے پر، جس کو آپ جو ہے نا جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی کہتے ہیں۔ یہ کمیٹی بنا دی گئی اور اس کمیٹی کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے جو ارکان تھے وہ 31 اس میں ارکان رہے، باضابطہ 21 ارکان آپ کے جو ہے نا لوک سبھا سے لیے گئے اور بقیہ راجیہ سبھا سے لیے گئے، لیکن اس میں اکثریت بی جے پی کے ارکان کی تھی۔ اسی وقت مجھے یہ اندیشہ تھا کہ جب اکثریت بی جے پی کے ارکان کی رہے گی تو لازمی چیز ہے کہ جو کچھ حکومت لانا چاہتی ہے قانون اس کو جو ہے سو منظور کرا کے رہے گی۔ اب یہ جو کچھ ہوگا یہ تو بس لوگوں کو جو ہے نا ایک وقت گزاری کا معاملہ ہوگا، لیکن بہرحال یہ جے پی سی قائم ہوئی اور اس کے اندر بڑے اہم اپوزیشن قائدین بھی شامل کیے گئے، جس میں خاص طور پر حیدرآباد سے آپ جانتے ہیں کہ اسدالدین اویسی صاحب کو اس کا ممبر بنایا گیا، محب اللہ آپ کے ندوی صاحب جو نمائندگی کرتے ہیں یو پی سے ان کو اس میں شامل کیا گیا، اور دوسرے لیڈران بھی اس کے اندر شامل کیے گئے اور سیکولر ذہن کے لوگ بھی اس میں لائے گئے۔ اور اس کے بعد یہ اس کے اجلاس ہوئے، بہت اچھے انداز میں اس کے اجلاس ہوئے، پورے ملک کے اندر آپ جانتے ہیں کہ اس کے اجلاس ہوئے اور لوگوں نے کمیٹی کو باضابطہ اپنی نمائندگیاں دی، خاص طور پر مسلمانوں کی جانب سے ہر مسلم جماعت نے، ہر تنظیم نے، چاہے وہ ملی نوعیت کی تنظیم ہو یا مذہبی نوعیت کی تنظیم ہو، بلا لحاظ مسلک سب نے اس بل کی مخالفت کی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ اجلاس چلتے رہے، لیکن آخری مرحلے کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ کمیٹی کے صدرنشین صاحب جن کا تعلق جو بی جے پی سے تھا ان کا رویہ آمرانہ ہو گیا، اس انداز میں آمرانہ ہو گیا کہ وہ اپنے ارکان کمیٹی کو بھی اطلاع نہیں دینے لگے کہ یہ اجلاس کب ہوگا، کہاں ہوگا، اس کی نوعیت کیا ہوگی۔ چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ اچانک انہوں نے اجلاس طلب کیا اور اس کے بعد انہوں نے رائے لینی شروع کر دی لوگوں کی، اور جب اپوزیشن کے 11 ارکان نے اختلاف یعنی بتایا کہ اس بل میں یہ نقائص ہیں، اس میں یہ ترمیم ہونی چاہیے، تو انصاف کا تقاضا یہ تھا کہ جب آپ کمیٹی میں اپوزیشن ارکان کو شامل کیے ہیں تو ان کی تجاویز پر بھی غور کیا جاتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آؤٹ رائٹلی یعنی ایک لخت اکثر تمام اپوزیشن کے ارکان کی تجاویز کو مسترد کر دیا گیا، اور رولنگ پارٹی کے ارکان نے جو تجاویز پیش کی تھی اس کو منوان آپ نے قبول کر لیا۔ تو یہ خود جو ہے نا غلط بات ہوئی ہے، کیونکہ آپ جب اپوزیشن کو نمائندگی دی ہے اس کے اندر کمیٹی کے اندر تو ان کی رائے کو بھی دیکھنا چاہیے تھا، تجویز پر غور کرنا چاہیے تھا، اگر واقعی وہ تجاویز ناقابل عمل ہوتی تو اس کو آپ رد کر سکتے تھے، لیکن آپ نے اس پر کوئی غور بھی نہیں کیا، اس کو رد کر دیا گیا۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ بل جو ہے نا 27 جنوری کو آپ جانتے ہیں کہ آپ کے جے پی سی نے اس کو منظور کر لیا، اور 2 دن کا ٹائم ہمارے چیئرمین صاحب دیتے ہیں ارکان کمیٹی کو کہ صاحب آپ اب اس کو پڑھیے، تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ 450 صفحات کی وہ رپورٹ ہے۔ اب لازمی چیز ہے کہ ایم پیز کے پاس اتنا وقت کہاں سے ہوگا کہ وہ 2 دن کے اندر اس کا مطالعہ کریں، لیکن بہرحال کچھ اس کے اندر یعنی لوگوں نے مطالعہ کیا اور تجویز پیش کی، لیکن افسوس کی بات ہے کہ پھر ایک مرتبہ ان سارے تجاویز کو بالائے طاق رکھ کر آپ نے دیکھا کہ ہمارے کمیٹی کے صدر نشین صاحب جگدمبا پال جو ہیں انہوں نے یہ رپورٹ جو ہے نا اسپیکر کے حوالے کر دی ہے۔ اب لازمی چیز ہے کہ اسپیکر کیا کریں گے، اس کو پارلیمنٹ میں پیش کریں گے، کیونکہ پارلیمنٹ کا اجلاس وقت چل رہا ہے۔ تو سوال یہاں پر یہ ہے کہ اتنی جلد بازی کی آخر جے پی سی کے چیئرمین کو اتنی جلد بازی کیوں تھی کہ اس رپورٹ کو جس کو خود ارکان کمیٹی نے اپنا عدم اطمینان کا اظہار کیا ہے اور کہا کہ اس میں وقت ملنا چاہیے، اس پر غور ہونا چاہیے، ایک ایک نقطے پر غور ہونا چاہیے، انہوں نے بڑی اجلت پسندی کا ثبوت دیا۔ تو معنی یہ تھے کہ آپ نے پورا ہوم ورک کر لیا ہے، آپ نے پوری تیاری کر لی ہے کہ آپ کسی طریقے سے بھی اس بل کو ایک قانونی درجہ دے دیا جائے۔ اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب چونکہ پارلیمنٹ کا اجلاس شروع ہو چکا ہے، بجٹ سیشن، اور ہو سکتا ہے کہ 2-4 دن کے اندر اس کو پیش کر دیا جائے گا، اور چونکہ پارلیمنٹ میں اس وقت اکثریت ہے، دونوں ایوانوں میں بی جے پی کو اکثریت حاصل ہے، اور یہ بل پاس ہو جائے گا۔ قابل افسوس بات یہ ہے کہ جو حلیف پارٹیاں تھیں، تلگو دیشم، چندر بابو نائیڈو نے باضابطہ مسلم قائدین کو یہ تیقن دیا تھا کہ ہم اس بل کی مخالفت کریں گے۔ نتیش کمار صاحب کے تعلق سے اطلاعات آئی کہ انہوں نے بھی یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ بھی جو ہے اس بل کی مخالفت کریں گے اور کوئی ایسا اقدام نہیں ہونے دیں گے جس سے مسلمانوں کے مفادات پر نقصان ہو، لیکن جے پی سی کے اندر ہم نے دیکھا کہ ان دونوں پارٹیوں کے نمائندوں نے اس بل کی تائید کر دی۔ تو یہ بہت ہی افسوسناک پہلو ہے۔ اب اس کے تعلق سے حلیف پارٹیوں کو سوچنا چاہیے کہ آپ نے مسلمانوں کے ووٹ حاصل کیے،
तेलुगु देशम को जो इख्तिदार मिला आंध्र प्रदेश के अंदर, आप जानते हैं इसमें मुसलमानों का बहुत अहम रोल रहा। और बिहार में तो हम समझ सकते हैं कि 60% मुसलमानों ने नीतीश कुमार की तायीद की और उसी बुनियाद पर वो इख्तिदार पर आए। तो जब मुसलमानों के वोट तो आप लेते हैं, लेकिन उसके बाद मुसलमानों के एक ऐसे कानून जिससे उनकी वक्फ की जायदादी नहीं बल्कि मसाजिद, मकाबिर, आपकी दरगाहें वगैरह वगैरह, ये सब पर ज़रब पड़ती है। और ऐसे वक्त आप एक ऐसे गलत कानून की, जो एक अंधा कानून है, आप उसकी तायीद करते हैं, तो लाजमी चीज़ है कि अब हमारा भरोसा और एतमाद सेक्युलर पार्टी से उठता इसलिए जा रहा है कि ये नाजुक वक्तों में हमारा साथ देने के लिए तैयार नहीं होती हैं। डॉक्टर साहब, अब मैं बिल्कुल आपसे यहाँ पर ये जानना चाहूँगा कि जो अब पार्लियामेंट में जो कुछ होगा, अब इसके बाद जैसे हुकूमत का ये दावा है ना कि हम ये मुसलमान ये कर इसलिए रहे हैं ताकि इस्लाहात लाना चाहते हैं इसमें, ताकि इससे जो है मुसलमानों का जो एक बड़ा वर्ग है, बड़ा तबका है, उसको जो है फ़ायदा पहुँचे। तो ये इनके इस दावे में कितना दमखम है, या फिर जो एतराज़ किया जा रहा है, मुखालिफत जो की जा रही है, तो दरअसल इसका एक ढांचा अगर हम देखें एक मजमूई तौर पर, तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि क्यों एतराज़ किया जा रहा है, क्यों इसकी मुखालिफत की जा रही है, और हुकूमत का जो दावा है उस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, वफ़ का जो क़ानून हमारे पास है 1995 का क़ानून जो नाफिजुल अमल है, इस वफ़ के क़ानून के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ़ तरामीम की है। और मुसलमानों को जो एतराज़ है, मैं उसको पूरे तो वाक़यात आपके सामने नहीं रख सकता हूँ, वक्त बहुत कम है, लेकिन 2-4 अहम बातें जो आम सामाइन भी समझ सकते हैं और उसको नाज़रीन भी महसूस कर सकते हैं, वो ये है कि डॉक्टर साहब इस हवाले से लोग थोड़ा सा आम जान लें कि ये जो वक्फ तरमीमी बिल है, इसके हवाले से हुकूमत जो दावे कर रही है वो एक्चुअल क्या है, और इस पर जो एतराज़ मुस्लिम फ़रीक़ैन की जानिब से कहें या फिर जो सेकुलर हल्के हैं उनकी जानिब से कहें, जो एतराज़ किया जा रहा है इस पर, तो थोड़ा सा दोनों का जो है एक मोटे अंदाज में जो खदुखाल है वो थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि इस पर रोशनी डालें। देखिए, वक्फ तरमीमी बिल का जो मामला है तो बहुत ही तफसीली है जी, और इसके अंदर जो अहम नुकात हैं, और अगर इन चीज़ों को अगर आप शामिल रखते हैं उसके अंदर नए कानून में वक्फ के, तो फिर वक्फ की अहमियत ही ख़त्म हो जाएगी। सबसे पहली बात तो हुकूमत का ये दावा है कि साहब हम जो वक्फ बिल बनाए हैं, हम जो नया कानून लाना चाह रहे हैं, इसके ज़रिए से हम वक्फ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, उसका इस्तेहकाम चाहते हैं, और इन जायदादों के ज़रिए अवामी फलाह बहबूद का काम होगा। अब आप देखिए, हुकूमत के दावे की पहली नफ़ी ये हो रही है यहाँ पर कि आपने ये किया कि ये एक प्योरली मुस्लिम इदारा है। वक्फ बोर्ड का इदारा आज़ादी के बाद से आज तक कभी भी जो है ना, इसमें गैर मुस्लिमों को कोई नुमाइंदगी नहीं दी गई थी। लेकिन अब नए वक्फ को अगर आप पढ़ेंगे कानून वक्फ को, तो उसमें ये लिखा हुआ है कि कम से कम 2 अरकान गैर मुस्लिम होना चाहिए, कम से कम। अब ज़्यादा की आपने हद नहीं रखी है, तो ये ज़्यादा भी हो सकते हैं, क्योंकि जो बोर्ड बनता है वो कभी 9 अरकान पे बनता है, कभी 11 अरकान पे बनता है, तो रियासत की आबादी के हिसाब से बोर्ड की तश्कील अमल में आती है। तब सवाल यहाँ पर यह है कि अगर आप मुस्लिम वक्फ बोर्ड में गैर मुस्लिम को अगर आप नुमाइंदगी देते हैं, तो फिर मुस्लिम वक्फ बोर्ड की क्या मानवियत बाकी रहेगी? लफ्ज़ मुस्लिम ही खुद एक मुतनाज़ वर्ड बन जाएगा, क्योंकि जब उसमें गैर मुस्लिम आ जाएंगे तो, और जब गैर मुस्लिम रुकन वक्फ बोर्ड बनेगा तो वो किस तरीके से मस्जिद के इंतज़ाम को देख सकेगा? बहुत से लोगों को हमारे गलतफहमी ये है कि साहब वक्फ बोर्ड का ताल्लुक कब्रस्तानों से है, सिर्फ दरगाहों से है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वक्फ की जो जायदादें हैं वो तकरीबन 9 लाख, आप जानते हैं कि हमारे पास जायदादें हैं यहाँ पर, उसको जैसे किस तरीके से मेंटेन करना है सबसे बड़ा सवाल है। तो यहाँ पर जो ये ज़मीनात हैं, इसके में कब्रस्तान भी है, इसमें दरगाहें भी है, इसमें मसाजिद भी है। अब अगर वक्फ बोर्ड में कोई गैर मुस्लिम आ जाता है और मस्जिद कमेटी की अगर रिकमेंडेशन की बात आती है, तो कैसे गैर मुस्लिम जो है ना कह सकेगा कि साहब हम फला मस्जिद के अंदर फला जो है कमेटी को अप्रूवल दिया जाए? और हमारा सवाल यहाँ पे यही है कि अगर आप मुस्लिम वक्फ बोर्ड में या वक्फ काउंसिल है जो दिल्ली में है, जो सेंट्रल तौर पर देखती है सारी चीज़ों को, तो अगर उसमें आप गैर मुस्लिमों की नुमाइंदगी चाहते हैं, तो फिर हिंदू एंडोमेंट जो हैं उसमें भी फिर मुसलमानों को नुमाइंदगी देना चाहिए आप। वहाँ तो मुसलमानों को नुमाइंदगी नहीं है, वहाँ तो खाने में लिखा हुआ है बाज़ाब्ता कि यहाँ पर सिर्फ उनके तबके का आदमी उसका जो है सो मेंबर बन सकता है, जिम्मेदार बन सकता है। तो एक नया मसला यहाँ पर हुकूमत छेड़ रही है कि आप वक्फ बोर्ड में गैर मुस्लिमों को लाकर आप हिंदू मेंडों की क्या करने वाले हैं? फिर दूसरा अहम तरीन नुकता ये है कि अब तक के हमारे पास वक्फ का जो मामला रहा, मसलन कोई दरगाह है, 500 साल कदीम दरगाह है वो, कोई जो है सो कब्रस्तान है, वो एक 500 साल पुराना कब्रस्तान है। अब उसको हम ये कहते हैं अंग्रेजी में यूज़र,
یا وقف بائی یوزر یعنی استعمال کے ذریعے سے، جی۔ اس کا کوئی پیپر میرے پاس نہیں ہے اس وقت، اور لیکن یہ معلوم ہے کہ میرے پردادا اور ان کے دادا اور ان کے لوگ اس وقت سے یہاں پر جو ہے نا ان کو دفنایا جا رہا ہے، یہاں پر نماز پڑھی جا رہی ہے، یہاں پر عرس ہو رہا ہے، فلاں فلاں۔ تو اب حکومت کا دعویٰ یہ ہے کہ اب یہ نیا وقف جو بنا ہے اس میں سے وقف بائی یوزر کی دفعہ کو آپ نے نکال دیا۔ آپ نے کہا کہ نہیں، اب آپ کو ثابت کرنا پڑے گا پیپر کے ذریعے، جیسا سی اے کا قانون آپ نے لایا تھا آسام کے اندر، آپ نے یہی کہا وہاں پر بھی کہ اگر آپ کو انڈین سٹیزن بننا ہے، شہری ثابت کرنا ہے، تو آپ کی تاریخ پیدائش نہیں بلکہ آپ کے پردادا کی تاریخ پیدائش ہم کو چاہیے، ان کے پاس کیا جائیداد تھی اس کی تفصیلات ہم کو چاہیے۔ تو آپ بتائیے ایک شخص کہاں سے لائے گا 100 سال 200 سال پرانا؟ تو اسی طریقے کی صورتحال یہاں پر وقف بائی یوزر میں لائی گئی ہے کہ صاحب مجھے یقین ہے اور معلوم ہے کہ صاحب حیدرآباد کے اندر فلاں جگہ پر یہ چیز موجود ہے، مسجد ہے زمانے سے۔ اب یہ کہا گیا کہ صاحب اب اگر یہ وہاں پر تنازع پیدا ہو جائے گا، یہ ورڈنگ سے باضابطہ اس کے میں آپ کے سامنے بتا رہا ہوں کہ اگر وقف کی جائیداد جو یوزر ہے یعنی جو استعمال ہو رہی ہے اس کا کوئی پیپر نہیں ہے، تو یہ کمیٹی یہ تجویز دیتی ہے کہ صاحب اگر کوئی تنازع نہیں ہے تو وقف بائی یوزر باقی رہے گا، لیکن تنازع اگر پیدا ہو جائے گا تو ایسے وقت ڈسٹرکٹ کلکٹر 40 کروڑ ادا کرے گا آربیٹریٹر کا۔ اب آپ بتائیے کہ ڈسٹرکٹ کلکٹر کس کا نمائندہ ہوتا ہے؟ ڈسٹرکٹ کلکٹر حکومت کا نمائندہ ہوتا ہے، اور لازمی چیز ہے کہ وہ حکومت کی مرضی اور منشے کے مطابق کام کرے گا، وہ صاف طور پر لکھ دے گا کہ صاحب یہ اوقاف کی جائیداد ہے۔ تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کس طریقے سے ٹریس پاس کر سکتی ہے، قبضہ کر سکتی ہے مسلمانوں کی جائیداد پر۔ وقف کی جائیداد ہے اور آپ اس کو کہیں گے کہ صاحب یہ سرکاری جائیداد ہے، ہم اس کو حاصل کرنا چاہیں گے، یا اس میں کوئی یعنی خانگی طور پر بھی سرکاری نہ ہو ڈسپیوٹ، اگر خانگی بھی ہوتے ہیں بہت سارے، کوئی نہ کوئی خامخواہ کے بھی ڈال کے رکھتے ہیں۔ دیکھیے اب سنبل کی مدد کا تو وہ معاملہ جو ہے اس میں بھی جو ہے یہ کلکٹر جو ہے شامل ہو جائے گا۔ دیکھیے کوئی بھی ڈسپیوٹ ہو کسی بھی طرح کا۔ حالیہ عرصے میں جو سنبل کا واقعہ ہوا وہاں تو آپ جانتے ہیں کہ کچھ گروپ تھے وہاں پر، انہوں نے درخواست دی جا کے عدالت کے اندر کے صاحب کہا کہ یہاں پر یہ ہاؤس میں جیسے فلاں چیز ہے، یا اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے وہ جو مسجد ہے آپ کی گیان واپی مسجد، وہاں پر کچھ خواتین نے کہا کہ یہ جو ہاؤس ہے اس کے اندر شیولنگ ہمارا ہے۔ تو یہ کسی بھی جگہ تنازع چھڑ سکتا ہے، کوئی بھی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ صاحب یہ جو زمین ہے، یہ جو مسلمان مسجد کے لحاظ سے استعمال کر رہے ہیں اس کو، یا قبرستان کے ذریعے استعمال کر رہے ہیں، یہ جو ہے سو سرکاری زمین ہے اور میں اس کی تحقیق چاہتا ہوں، تو اب لازمی تحقیق شروع ہو جائے گی، اور تحقیق شروع ہوتے ہوتے معاملہ وہاں تک جائے گا کہ صاحب آپ میں حکومت کا نمائندہ شامل ہوگا، اور اس کے بعد اس کی جو رپورٹ آئے گی اس رپورٹ کی بنیاد پر وہ طے کرے گا۔ جب تک کہ آج تک کی صورتحال یہ ہے کہ وقف بورڈ طے کرتا ہے۔ کوئی جائیداد آپ نے دیکھی، آپ نے کہا کہ یہ میرے دادا کی جائیداد ہے، میں اس کو وقف کرنا چاہ رہا ہوں، اور اس کو وقف کر دیا جاتا ہے، ایک ڈاکومنٹ تیار ہوتا ہے جس کو آپ منتخب کہتے ہیں، اس میں سارا ریکارڈ موجود رہتا ہے۔ اب وقف بورڈ سے اختیار آپ نے یہ چھین لیا۔ تیسرا جو سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ اس کے اندر یہ کہا گیا کہ صاحب وقف کی جو جائیداد وقف کرنے والا شخص ہے اس کے لیے لازمی کہ وہ کم از کم 5 سال پریکٹیسنگ مسلم رہے، یعنی 5 سال تک وہ نماز روزے کی پابندی کرتا رہے، اور اس کے بعد ہی وقف جائیداد کو وہ کر سکتا ہے۔ ایک مثال میں آپ کے سامنے دے رہا ہوں، کوئی شخص ہے غیر مسلم، اس نے اسلام قبول کر لیا اور صاحب جائیداد ہے، اور وہ عمر کی اس منزل میں پہنچ گیا کہ صاحب وہ چاہ رہا کہ بھائی میں صدقہ جاریہ کر دوں ثواب جاریہ کے طور پر، اب وہ ایسا نہیں کر سکے گا، جس کو 5 سال تک انتظار کرنا پڑے گا۔ تو اب آپ بتائیے یہ کہاں کا قانون ہے؟ یہ مذہبی کوئی عام مسلمان بھی ہے وہ خیر و بھلائی کی نیت سے جو ہے وہ چاہتا ہے کہ اپنی جائیداد کو وقف کرے، وقف کرے، مطلب اس کو نہیں ہوگا اختیار؟ نہیں، اس کو اختیار نہیں ہوگا، نہیں، اس کو 5 سال کا وہ پریکٹسنگ کا جو رکھا گیا نا بھائی، شرط رکھی آپ گئی، تو ہاں ایک شرط رکھ دی گئی آپ کو، کیونکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نہیں شرط ہے، نہیں دور سمجھ کے بعد، نہیں ہاں یہ دور میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جب یہاں پر مسلم دور حکومت تھا، اس دور حکومت میں بعض غیر مسلموں نے بھی جائیدادوں کو اپنے وقف کیا ثواب کی نیت سے، اور اس کو وقف کی جائیداد تسلیم کر لیا گیا۔ تو اب یہ آپ نے دروازہ بند کر دیا، آپ نے کہا کہ نہیں کوئی جو ہے نا وقف نہیں کر سکتے، اور انہیں مسلمان ہونا اور 5 سال تک وہ جو اس پریکٹسنگ مسلمان رہنا۔ اب سوال یہ ہے پہ کون اس کی تصدیق کرے گا؟ 5 سال تک وہ کہاں حاضری دے جا کر، کون سے رجسٹر میں لکھے کہ بھائی میں جو ہے نماز کی پابندی کر رہا ہوں؟ پریکٹسنگ کے معنی کیا ہو گئے؟ عمل کرنا، صرف نام رکھ لینا نہیں ہے۔ تو یہ چیز جو آ رہی ہے آپ جانتے ہیں کہ بہت ہی خطرناک چیز ہے۔ پھر اسی طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آپ جو ہے نا مسلمانوں کی اوقاف کی جائیدادوں پر نظر آپ کی کیوں ٹکی ہوئی ہے؟ آپ جو ہے نا بجائے ان کو جو ہے نا اس کو ڈیولپ کرنے کے اور اس کو مسلمانوں کو اعتماد میں لے کر آپ کام کرنے کے بجائے آپ اس طریقے سے جائیداد کو ہڑپنا چاہتے ہیں،
اور جیسے کہ رپورٹ اب تیار کی گئی اور جو قانون بنایا گیا، اس قانون کے بنانے کے پیچھے دراصل یہ مقصد ہے کہ جو مسلمانوں کی بیش بہا جائیدادیں ہیں، آپ جانتے ہیں کہ 20 شہروں میں جائیدادیں اوقاف کی ہمارے شہر کے اندر موجود ہے، بامبے کے اندر آپ جائیے کئی جائیدادیں وہاں پہ آپ کو ملیں گی، دہلی میں تو بے حساب ہے، دہلی کی تو کئی جائیدادوں کو حکومت نے قبضہ کر لیا ہے، کہا کہ صاحب یہ آرکیولوجیکل ڈپارٹمنٹ آف انڈیا کی جائیداد بن گئی ہے۔ تو اس طریقے سے حکومت نے تو پہلے ہی کئی زمینوں پر ہمارے قبضہ کر لیا، اب جو بچی کچی جائیدادیں اس کو اس طریقے سے ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب اس کا سدباب اگر آپ کو کرنا ہے تو لازمی چیز ہے کہ سدباب کے لیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ حکومت سے جو سوال کیا گیا، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اپوزیشن کے جو ممبرز تھے 570 سے زائد انہوں نے تجاویز پیش کی، ایک دو نہیں، 570۔ اب آپ جان سکتے ہیں کہ وقت ترمیم بل کتنا نقائص سے بھرا ہوا ہے، ایک قانون کے لیے حذف اور اضافے کے لیے جو تجاویز آئی ہے وہ 570 سے زائد تجاویز آئی ہے، اور آپ دیکھتے ہیں کہ کمیٹی نے اس کو اکثر مسترد کر دیا، تو اس کا جائزہ لینا چاہیے تھا۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ کیا مسلمانوں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ صاحب ایک نیا وقف قانون لائیے آپ اور اس میں سدھار لائیے؟ آپ کو معلوم ہے کہ جس وقت یہ قانون بنا تھا، آل انڈیا پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ایک اپیل آئی تھی کہ صاحب ہر ایک جو ہے نا، ہر مسلمان جو ہے نا اس کے خلاف میں جو اس میں ناراضگی کو جتائے۔ ای میل دیے گئے، تقریباً 3.5 کروڑ ای میل پہنچائے گئے آپ کی کمیٹی کو، جے پی سی کو، لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ نہیں پہنچے وہاں پر۔ اب گئے کہاں وہاں پر وہ؟ اب وہاں کمیٹی نے دعویٰ کیا کہ صاحب 80,000 سے زیادہ ہمارے پاس ای میل نہیں آئے ہیں، تو یہ خود ایک جھوٹ کی سب سے بدترین مثال ہو سکتی ہے۔ اور پھر دوسری اہم ترین بات یہ ہے کہ جو کمیٹی کو جو وقت دیا گیا تھا، کمیٹی نے جس انداز میں کام کرنا چاہیے تھا، غیر جانبدارانہ انداز میں، دیانتدارانہ انداز میں، اس نے وہ کام نہیں کیا۔ اب تو حکومت کے لیے راستہ بڑا صاف ہو گیا ہے اور عین ممکن ہے کہ ایک آدھ ہفتے کے اندر یہ بل آ جائے گا، اور بل آنے کے بعد اس کو منظور کرنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کو روکنے کے لیے اپوزیشن پارٹیوں کا رول کیا ہوتا ہے، وہ ہم کو پارلیمنٹ میں دیکھنا پڑے گا، کہ جیسے کہ جب بل پیش کیا گیا تھا تو جس انداز میں کانگریس اور آپ کے سماجوادی پارٹی، ترنمول کانگریس، ڈی ایم، آپ کے جو ہے سو این ڈی اے وغیرہ وغیرہ، یہ جس طریقے سے کھڑے رہ گئے تھے، اس وقت سے جو ہے نا پھر کوئی صورت نہیں پیدا آتی ہے۔ میں آپ کو ایک آخری بات مجھے یاد آئی، میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو، کہ جو وقف بائی یوزر کی بات ہو رہی ہے کہ صاحب جو وقف کرنے والا، استعمال کرنے والا اس کو یہ کرے، آپ سن کر تعجب کریں گے کہ ڈی راجا نے، جو ڈی ایم کے ممبر ہیں، غیر مسلم ہیں، وہ تمل ناڈو سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے کمیٹی میں یہ بات کہی آن ریکارڈ، آپ کوئی بھی اخبار اٹھا کر پڑھ لیجئے یا ٹی وی پر آپ دیکھ لیں گے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ کا وقف بائی یوزر کا معاملہ ہے، یہ پروفٹ کے دور سے ہے، یعنی دور رسالت سے ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جانتے ہیں کہ جب آپ نے ہجرت فرمائی تو جب مسجد تعمیر کرنے کا معاملہ آیا تو آپ نے پوچھا یہ زمین کس کی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ یہ 2 یتیم بچوں کی ہے۔ تو آپ نے کہا، انہوں بلایا ان کو اور ان کی مرضی جانی اور کہا کہ اس کو جو ہے سو اگر تم فروخت کرو گے تو ہم یہاں مسجد تعمیر کریں گے۔ چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے اس اراضی کو خریدا باضابطہ اور اس کے بعد وہاں پر مسجد تعمیر کی۔ تو ڈی راجا نے کہا کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے کہ صاحب اسلام میں جو ہے سو یوزر بائی وقف کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ جو ہے سو یعنی اب کی ایجاد ہے، حالانکہ یہ دور رسالت سے جائز ہے۔ اور اسی بنیاد پر ہمارے رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے بڑی اچھی بات کہی، انہوں نے یہ کہا کہ اس کو 1995 کے ایکٹ کے ذریعے اس کو لیگلائز کیا گیا، یوزر بائی وقف بائی یوزر کو لیگلائز ہی آپ نے کیا۔ دیکھیے میرا گھر موجود ہے، میں کبھی 10 سال کے بعد جا کر پیپر داخل کروں گا بلدیہ میں کہ بھائی اس کو ریگولرائز کرو بول کے، تو جس دن میں ریگولرائز کروں گا اس وقت کی اجازت نہیں رہے گی، وہ جب میں نے تعمیر کیا اس وقت سے میری اجازت ہے۔ تو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے یہ سوال اٹھایا کہ صاحب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں کے پاس جو ہے نا وقف بائی یوزر کا معاملہ نہیں ہے، اس کو استعمال کرنے کی بات نہیں ہے، جب تک کہ ان کے پاس پیپر نہیں ہوگا اس وقت تک آپ یہ کام نہیں کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ 1995 میں جو کچھ ہوا اس کو لیگلائز کیا گیا، یہ چیز پہلے سے موجود تھی۔ اب حکومت کا دعویٰ یہ ہے، نئے قانون میں بات لکھ لی گئی ہے، اس کے لیے کچھ وقت متعین کیا جا رہا ہے کہ صاحب جو جائیداد آپ کی ہے اور جس کو رجسٹریشن نہیں کرایا آپ نے، یوزر یعنی وقف بائی یوزر کے تحت آ رہی ہے، آپ اس کو 6 مہینے کے اندر رجسٹر کرا لیں۔ کہنے میں تو بڑی اچھی بات ہے یہ، لیکن آپ دیکھیں کہ جس دن جس مسجد کے کمیٹی کے ذمہ دار، جس درگاہ کے متولی اور جس خیراتی ادارے کے سیکریٹری یا آپ کے صدر یا کوئی ٹرسٹ کے ذمہ دار جب جائیں گے رجسٹرار آفس کو تو ان سے یہ کہا جائے گا کہ بھائی اس کے پیپرز آپ لائیے،
لوگ یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگ کیا کہہ رہے ہیں صاحب ٹائم دیا گیا نا آپ کو بھائی آپ 6 مہینے آپ رجسٹر کرا لیجئے ٹھیک ہے 300 سال سے آپ کے پاس جائیداد ہے آپ نے نہیں کرا حالات بدل گئے ہیں آپ تو آپ کو کیا پریشانی ہے رجسٹریشن کرانے میں تو رجسٹریشن کرانے میں پریشانی نہیں ہے جو چیز موجود تھی جو ہمارا حق تھا دستوری طور پر اس کو آپ کیسے چھین سکتے ہیں آپ کو کون اختیار دے سکتا ہے کہ صاحب ایک جائیداد جو ہے 500 سال کی جائیداد ہے اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اس کو ختم کر دیجئے گجرات میں آپ نے کیا کیا مندروں کے پاس جانے کے لیے آپ نے جو ہے نا درگاہوں کو شہید کر دیا وہاں پر کئی جگہ پر جو ہے سو مسجد کے جو تجاوزات تھے وضو خانے تھے اس کو آپ نے توڑ دیا مندروں کے پاس جانے کے لیے تو اس قسم کی حرکتیں ہو سکتی ہے اور موجودہ حالات میں کوئی بعید نہیں ہے کہ اس قانون کے منظور ہوتے ہی آپ دیکھیں گے وتن اے منتھ لوگ جو ہے نا عدالت سے رجوع ہوں گے اور کہیں گے کہ صاحب یہ جو ہے جائیداد یہ ہے اگر آپ میں کہنا چاہوں گا آپ کے سامنے کہ اس وقت چار مینار کا مسئلہ ہے ہمارے پاس کہ چار مینار کو جو مندر لگی ہوئی ہے ہم سب جانتے ہیں غیر قانونی ہے ہائی کورٹ کا فیصلہ ہو کر ہے باضابطہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کی طاقت کسی حکومت میں نہیں آئی ہے لیکن کل ہو سکتا ہے کہ لوگ یہ کہیں گے صاحب چار مینار خود ہمارا ہے اور ہمارے حصے میں دے دیا جائے اس کو تو یہ جو صورتحال حکومت پیدا کر رہی ہے آپ کو ایک ممبر نے ترنمول کانگریس کے ممبر نے کہا کہ حکومت یہ نئے وقف قانون کو لا کر جو ہے سو ایک جو ہے سو آپ کے اس کو پٹھے کو جو ہے چھیڑ رہی ہے کس کے شہد کے مکھیوں کے پٹھے کو چھیڑ رہی ہے اور اس کے ذریعے سے بہت سارے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں افسوس بہرحال کیا مطلب اس کے حوالے سے ہم یہ دیکھیں کہ جو ہے حکومت جس طرح کا دعویٰ کر رہی ہے اس سے کیا ملنے والا اور پھر بڑی عجلت کے ساتھ یہ کام کیا گیا جی بالکل ساری چیزیں ہوئی ہے ڈاکٹر صاحب ابھی تو آپ جو ہے یعنی وقف بورڈ کی ہم بات کر رہے ہیں جس کے باضابطہ طور پر قانونی یعنی حیثیت اس کی لیکن اب دوسری جانب آپ نے ابھی جو ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی بھی بات کی اب پرسنل لا بھی جو ہے خطار میں ہیں لائن میں ہے کیونکہ ایک ریاست میں یکساں سول کوڈ نافذ ہو چکا ہے اب بقول وزیر داخلہ کے سارے ملک میں اور وہ چاہے وہ بی جے پی کی ریاستیں ہوں غیر بی جے پی ریاستیں ہوں سارے ملک میں یکساں سول کوڈ نافذ ہو کر رہے گا اور جو بی جے پی کہہ رہی ہے وہ کر رہ رہی ہے تو اب اس حوالے سے بتائیں آپ کہ ایک تو وقف بورڈ کی لڑائی ہو گئی قانونی اب دوسری لڑائی بھی آپ کے لیے تیار ہے یکساں سول کوڈ کا معاملہ جی یکساں سول کوڈ کے تعلق سے پہلی ایک ریاست میں ہو بھی گیا ہے نہیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا تعلق مرکز سے ہے جی اس کے لیے پارلیمنٹ میں قانون بننا چاہیے جی لیکن بجائے اس کے ایک مخصوص ریاست اتراکھنڈ کے اندر جہاں بی جے پی کی حکومت ہے اور وہاں کے پشکر دھامی صاحب جو چیف منسٹر ہے انہوں نے وزیر داخلہ اور وزیر اعظم کو خوش کرنے کے لیے بازی مار لی اور ہندوستان کی 29 ریاستوں میں پہلی ریاست اتراکھنڈ کی بن گئی جہاں پر یونیفارم سول کوڈ آپ نے نافذ کر دیا ہے تو سینٹر یہاں پر بھی جس طرح سے وقف بورڈ کا کیا گیا معاملہ نہیں پارلیمنٹ میں بھی بنا دیا جائے جیسا آپ نے نہیں یہ تو آپ کو ماننا چاہیے کہ الیکشن مینیفیسٹو میں لکھا ہے بی جے پی نے 2024 کے الیکشن مینیفیسٹو میں یہ بات لکھی ہے کہ ہم اس ملک میں یونیفارم سول کوڈ لائیں گے اور وزیر اعظم نے گزشتہ 15 اگست کی تقریر میں جو لفظ استعمال کیا آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ سیکولر یونیفارم سول کوڈ ہم لائیں گے اب سیکولر کی جو انہوں نے منطق بیان کی اس پر ہم گفتگو پہلے بھی کر چکے ہیں اب یہاں پر سوال یہ کہ اتراکھنڈ کے اندر آخر کیا ضرورت پیش آئی کہ انہوں نے وہاں پر جو ہے نا یونیفارم سول کوڈ کو نافذ کر دیا اب اس یونیفارم سول کوڈ کے جو قد و قال ہیں اس سے مسلمانوں پر جو راز ضرب پڑتی ہے اور مسلمانوں کے حوالے سے آپ دستور کی جو دھجیاں اڑائے ہیں وہ اس لحاظ سے کہ مذہبی آزادی کا بنیادی حق ہے میرا ہر شہری کا بنیادی حق ہے مذہبی آزادی جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ پریکٹس کرنے کی بات آپ نے کی ہے 5 سال تک اس کے بعد وقف کرے گا تو میرے دستور کے اندر یہ بات لکھی ہے امبیڈکر نے جو دستور بنایا ہے اس میں یہ ہے کہ کوئی شہری بھی کسی بھی عقیدے کی پیروی کر سکتا ہے اب آپ اتراکھنڈ کے یونیفارم سول کوڈ کو دیکھیں گے تو اس میں انہوں نے کیا کیا ہے کہ صاحب شادیوں کا رجسٹریشن لازمی ہے چلیے ٹھیک ہے شادیوں کا رجسٹریشن آپ کرائیے اب قاضی کے نکاح پڑھنے کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہے گی جب تک رجسٹریشن نہ ہو لیکن آپ نے کیا کیا راست طور پر مسلم شریعت میں آپ نے مداخلت کی کہا کہ عدت نام کی کوئی چیز نہیں باقی رہے گی یہاں پر ہماری شریعت کے اندر اسلامی شریعت میں ہے عدت کا معاملہ کہ شوہر کا اگر انتقال ہو جائے تو عورت کے لیے 4 مہینے 10 دن عدت کے گزارنا لازمی ہے اور وہ پیریڈ کے اندر اس کو کچھ پابندیوں کی پابندیاں کرنا ہے اس کو جیسا کہ وہ بازار میں نہیں نکل سکتی ہے جی مطلقہ اگر ہو تو اس کے لیے بھی شاید یہی ہے ہاں سب کے لیے جو یعنی مطلقہ کے لیے بھی ہے شوہر کا انتقال بھی ہو جائے تو یہ ہے تو شادی کے ختم ہونے کے بعد سمجھنا تو یہاں پر سوال یہ ہے کہ اب عدت تو آپ جانتے ہیں کہ جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے اس میں رسول میں موجود ہے ہدایات موجود ہے صاف طور پر اب آپ نے کیا کہا کہ عدت نہیں ہوگی سمجھنا
फिर दूसरा निकाह का आपने ख़त्म कर दिया, आपने रजिस्ट्रेशन की बात की जी हाँ। कि भाई आप जो है मर्जी है अगर आप करते तो निकाह कर लीजिए, लेकिन उसकी कोई कानूनी हैसियत बाकी नहीं रहेगी। जबकि आज अब तक पता हमारे नहीं फिर पास आगे उस हवाले से भी क्या होगा कि जी निकाह बिल्कुल, पढ़ाने पर भी जो है निकाह पढ़ाने पता पर नहीं क्या पाबंदी हो होगी, नहीं सकता है। निकाह नामा जो ले जाया जाएगा उसको रजिस्ट्रेशन वाले कबूल नहीं करेंगे। ये कहेंगे कि साहब हमारे सामने इजाब कबूल कीजिए, आप रजिस्ट्रार ऑफिस में आकर इजाब कबूल कीजिए, ये पाबंदी लग सकती है। तो आपने जो है ना उस कानून को आपने ख़त्म कर दिया। दूसरी बात, आपने मीरास का मामला है, हमारे पास मीरास में इस्लामी शरीयत ये कहती है कि बेटे को निस्फ मिलेगा और बेटी को निस्फ में का आधा मिलेगा, जी। यानी 1/4 मिलेगा। अब यहाँ पर एक आया कि नहीं साहब सबको बराबर देंगे हम, चाहे लड़का हो या लड़की हो, इसमें कोई तमीज़ नहीं रखी जाएगी। तो ये आप फिर आप ये कह रहे हैं कि साहब इससे जो है ना हम एक एकजहती लाना चाह रहे हैं, हम एक ऐसा मिजाज बनाना चाह रहे हैं कि सबके लिए कानून हो जाएगा और सब लोग इत्मीनान और सुकून के साथ रहेंगे। अच्छा, जब सब सुकून के साथ रहेंगे तो फिर आपने कबाइल को क्यों राहत दे दी है? जी हाँ। उत्तराखंड के अंदर जो यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज हुआ 27 जनवरी से 2 दिन पहले से, आप जानते हैं कि उसके अंदर आपने कबाइलियों को कहा कि वो अपने रसूम पर अमल कर सकते हैं, उनके लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड। फिर यूनिफॉर्म रहा कहाँ? यूनिफॉर्म किसको कहेंगे आप? अंग्रेजी में यूनिफॉर्मिटी कहते हैं उसको, जिसमें एकसानियत हो। अब आपके कानून में एकसानियत नहीं है, फलां के लिए एक कानून है, फलां के लिए कानून है, तो लाजमी चीज़ है कि ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को डराने और मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। कभी जो है ना यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर, कभी तलाक़ सलासा के नाम पर, और कभी आप ये वक्फ बोर्ड का यानी वक्फ बिल कर आप लाकर ये आप साबित करना चाहते हैं कि हमारे पास चूँकि अक्सरियत है, आपको हमारी मर्ज़ी के मुताबिक चलना पड़ेगा। तो ये जो है ना मुसलमानों को तो खैर वक्ती तौर पर कुछ नुकसान हो जाएगा, लेकिन ये मुल्क के लिए नुकसानदेह। ये बात हम बार बार कह रहे हैं कि वक्फ तरमीमी बिल को अगर आप मंजूर करते हैं तो ये मुल्क का नुकसान है, ये जमहूरी कदरों की पामाली आप कर रहे हैं, दस्तूर से आप खिलवाड़ कर रहे हैं। एक तरफ आप दावा करते हैं कि सबके साथ इंसाफ करेंगे और सबका विकास करेंगे, सबकी तरक्की की बात करेंगे। आज आपने बजट लाया है, मुझे बताइए कि अक़लियतों के लिए कितना हिस्सा आपने रखा है? कितने स्कीम्स थे? 50 लाख करोड़ से ज़ायद जो है मुख्तस किया गया है, जिसमें 3000 करोड़ जो है अक़लियतों के लिए जो है मुख्तस किए गए। यानी ये तो वो होगा कि भाई ऊँट के मुँह में ज़ीरा है, ये तो उससे बढ़ के नहीं है। अब आप बताइए कि 14% की जो आबादी मुसलमानों की यहाँ पर मौजूद है और उसकी जो पसमानदगी है, तालीमी पसमानदगी, माशी पसमानदगी, सच्चर कमेटी की रिपोर्ट चीज कर हमको बता रही है कि भाई क्या सूरत हाल है। ऐसे वक्त आप इतना मिनिमम बजट रखते हैं, यानी खुली नाइंसाफ़ी आपने की मुसलमानों के साथ। अफसोस की बात यह है कि मरकज़ी सतह पर आपकी काबीना में एक मुसलमान वज़ीर नहीं है। किरण रिजिजू साहब क्या जानते हैं मुस्लिम अक़लियत के मसाइल को? उनको ये आपका कलमदान दिया आपने, मुस्लिम अक़लियत की बहबूद का आपने कलमदान उनको ही दिया ना, किरण रिजिजू साहब को। तो अब आप जानते हैं कि एक मुसलमान वज़ीर को हमारे वज़ीर आज़म अपनी काबीना में नहीं रखना चाहते हैं, और उसके बाद आप ये दावा करते हैं कि साहब हम मुसलमानों की तरक्की चाहते हैं। आप जो है ना अरब ममालिक को जाते हैं तो वहाँ पर ढंडोरा पीटते हैं और कहते हैं कि साहब आप आकर देखिए हमारे पास मुसलमान कैसे इत्मीनान और सुकून के साथ ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तो हम समझते हैं कि ना बजट में आपका कोई हिस्सा मिलता है आपको, ना आपकी जो है सियासी नुमाइंदगी आपको मिलती है। मैंने कहा कि सब ये जो हुकूमत है, मेरी हुकूमत, जिसमें सबका साथ सबका विकास के नारे के साथ ये आगे बढ़ रही है। देखिए, सदर जमहूरिया का ओहदा बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम का होता है। अब मैं बहस में पढ़ना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि अभी सोनिया गांधी ने एक लफ्ज़ कहा तो उसको मीडिया ने किस तरीके से एक गलत अंदाज में पेश किया है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि सदर जमहूरिया का जो खिताब होता है वो उनका अपना नहीं होता है। बाज़ाब्ता हुकूमत की जानिब से उसको लिखाया जाता है, तहरीर शुदा होता है, वो उसको पढ़ देती हैं बाज़ाब्ता। तो मैं उस पर कोई तबसरा नहीं करना चाहूँगा। लेकिन बहरहाल उनके सदारती खुतबे में जो बातें आई वो दरअसल मोदी हुकूमत के कारिंदों ने तैयार किया वो खुतबे को, और उसमें जो बातें उन्होंने लिख दी और उसको उन्होंने पढ़ दिया है। सवाल यहाँ पर यह है कि ज़मीनी हकीकत क्या है, कि आप जो है ना ग्राउंड रियलिटीज़ को अगर आप देखेंगे तो आप जो है तो पब्लिक सेक्टर के अंदर मुसलमानों को कितनी नुमाइंदगी दे रहे हैं, खानगी सेक्टर के अंदर आप कितनी नुमाइंदगी दे रहे हैं। तालीम का जो शोबा है, आप जानते हैं कि आपने कानून ला दिया यहाँ पर, हक़ तालीम का कानून तो आप ला दिए, लेकिन आप मुझे बताइए कि जो जितने स्कूल्स मुसलमानों के लिए कायम होना चाहिए था, जितने जो है ना उनके लिए प्रोफेशनल कोर्सेज का आगाज़ होना चाहिए था, मुझे बताइए कहाँ पर है। एक सर्वे में ये बात कही गई है कि मुस्लिम आबादी के अंदर मुस्लिम स्कूल्स कम होते हैं, पुलिस स्टेशन ज़्यादा होते हैं। तो आप पुलिस स्टेशन तो कायम कर दिए लोगों की हरकतों यानी उन पर नज़र रखने के लिए, लेकिन नौकेज़ नस्ल की तालीम और तरबियत के लिए आपने कोई इंतज़ाम नहीं किया है। तो ये बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। बहरहाल हम ये कहेंगे कि अदल इंसाफ के आखिर में मैं आपसे सवाल ये करूँगा, 4 मिनट है हमारे पास, ये सारे जितने भी आपने रोशनी डाली तो इसमें सारे यानी मसाइल थे
جی مسائل تھے، پرابلمس تھے جو آج کریٹ ہو رہے ہیں. تو اب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ مسائل ہیں اور ان کو ایک کے بعد ایک مسلم کمیونٹی جو ہے یعنی اس کو برداشت کر رہی ہے یا اس کو فیس کر رہی ہے. اس حوالے سے مطلب میں جاننا چاہوں گا کہ حل اس کا کیا ہو سکتا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیونکہ حل کے حوالے سے ہم عدالت کی طرف دیکھتے ہیں، حل کے حوالے سے ہم پارلیمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں، حل کے حوالے سے ہم مطلب سیکولر پارٹیوں کی طرف دیکھتے ہیں، لیکن وہ بھی آزمائے جا چکے ہیں. تو دین اب ناؤ میں کہوں گا کہ کیا حل ہے؟ دیکھیے اس پرابلمس تو ہو گئے سارے، دیکھیے حل کیا ہے؟ اس بدلتی ہوئی صورتحال کے اندر مسلمانوں کو خود اپنی حکمت عملی بدلنی ضروری ہے. جی اب وہ رفتار سے اگر آپ چلیں گے جو رفتار آج سے 20 سال پہلے کی تھی تو آپ رون دیے جائیں گے، آپ صفحہ ہستی سے مٹا دیے جائیں گے. یاد رکھ لیجئے، آپ جب تک کہ کوئی صحیح انداز کی ایک پلاننگ نہیں کریں گے اور پورے عزم اور حوصلے کے ساتھ آگے نہیں اب بڑھیں یہاں پر گے. یہ ہے کہ کوئی اب دیکھیے پلاننگ کرنے میں کی آپ کو سوچتا بھی مثال ہے تو پھر کوئی نہ کوئی ادارے ہیں، کچھ ایسی چیزیں دیکھیے چل رہی ہیں، میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، کارروائیاں ہو جائیں گی اور دیکھیے 9 اگست کو آپ کا انکم ٹیکس ہے، دیکھیے اور وقف ترمیمی فلاں بل ہے فلاں ہے. دیکھیے وقف ترمیمی بل 9 اگست کو آیا ہے پارلیمنٹ کے اندر جی اور جے پی سی کمیٹی بنی. جی مجھے بتائیے کہ مسلمانوں نے اس 6 مہینے کے دوران میں وقف ترمیمی بل کی شعور بیداری کا کوئی کام کیا ہے؟ متحدہ انداز میں کر لیں، آپ متحدہ اطلاق کر انداز لیں، میں نہیں لیکن جو ہونا دیکھیے ہے سو ہو رہا ہے. دشمن کی عیاری اپنی جگہ پر، بات یہاں پر یہ ہے صاحب، آپ نہیں چاہے کتنا شعور بیدار کر لیں، نہیں، آپ جو چاہے وہ کر لیں، ابھی ساری چیزیں یعنی آزمودہ ہو گئی ہیں، سب چیزیں نظروں کے سامنے ہیں. دیکھیے حکومت کیا کچھ نہیں کیا بابری مسجد کے حوالے سے، سب کچھ شعور بیدار تھا، لوگوں کے دل برداشت تھے سب، لیکن ہوا کیا؟ دیکھیے حکومت کو عدالت میں کیس آپ نے لڑ لیا، برسوں تک لڑ لیا، لیکن ہوا کیا؟ دیٹس اٹ. نہیں دیکھیے بابری اب بھی مسجد کیا ہے آپ کے پاس دیکھیے جواب کیا ہے؟ بابری مسجد کے وقت پھر بھی کس طرح سے آپ مقابلہ کر رہے ہیں، کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے میں کیا لاہے عمل ہے؟ دیکھیے میں تو اس وقت سے فیلڈ میں ہوں جب سے کہ جب شاہ بانو مقدمہ کا کیس شروع ہوا تھا 1986 میں، جبکہ ہم اسٹوڈنٹ تھے اس وقت. لیکن آپ جانتے کہ شاہ بانو کے معاملے میں جب معاملہ آیا پارلیمنٹ میں اور قانون بنایا گیا تو اس کے بعد مسلمانوں نے جو زبردست احتجاج کیا پورے ملک کے اندر، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ راجیو گاندھی کو قانون کو بدلنا پڑا اور ایک نیا قانون پھر سے لایا گیا. تو عوامی جدوجہد کے ذریعے ہی، عوامی دباؤ کے ذریعے حکومتوں کو دبایا جا سکتا ہے. حکومت تھی جو ٹھیک ہے، آج بھی دیکھیے اور کچھ قربانیاں دینا پڑیں گا، خوشامد پسند تھی، لیکن آج کی جو حکومت ہے ایسی نہیں ہے. دیکھیے آپ وہ حکومت بالکل الگ ہے. دیکھیے آپ کے سامنے غزہ کی صورتحال ہے. 15 مہینے تک فلسطینیوں نے اپنی جو ہے نا جانوں کی پرواہ کیے بغیر میدان میں ڈٹے رہے، اپنی قربانیوں کی بے مثال انہوں نے مظاہرے پیش کیے، بچے ان کے کٹے، خواتین ان کی جو ہے سو زیر آسمان کئی مہینوں تک رہی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک ظالم طاقت کو وہ بہرحال گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیے. یہ آج کی تاریخ ہے، عصری تاریخ کی میں بات کر رہا ہوں. میں 1400 سال کی تاریخ آپ کے سامنے نہیں پیش کر رہا ہوں کہ جہاں فرشتے آئے تھے مسلمانوں کی مدد کے لیے، لیکن آج بھی اگر آپ کمر بستہ ہو جائیں گے، آپ حالات سے مقابلہ کرنے کی طاقت اور صلاحیت اپنے اندر رکھیں گے. یہ تو کمپیریزن بھی اگر سنیں گے تو بہت سارے لوگ جو ہے اس حوالے سے آپ سے جو ہے اختلاف کریں گے. قابل افسوس بات یہ ہے کہ دیکھیے ایک وقت بھارت تو امن و امان کا گہوارہ اور یکجہتی کا جو ہے گہوارہ اور سب کچھ یہاں پر جو ہے رائٹس مل رہے ہیں وغیرہ وغیرہ، بہت ساری بحث اس پر ہی چھڑ جائے گی. نہیں دیکھیے ہمارے پاس متحدہ کوشش کی کمی ہے. ابھی دیکھیے وقت ابھی وقت بھی لایا نا، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، میں آپ کے سامنے ابھی ہمارے شہر کے اندر 2-3 دن کے اندر ہر جماعت کے 15-20 لوگ مل کر اجتماع رکھ رہے ہیں. ہر ایک جو ہے نا اپنا یہ کرا. ارے بھائی متحد ہو کے ایک عنوان ہے، ایک عنوان کے تحت تو گفتگو کی جا سکتی ہے، ایک ٹیبل پہ تو سب لوگ بیٹھ سکتے ہیں. اب آپ بتائیے کہ دشمن پورا متحد ہو کر آپ پر الغار کر رہا ہے اور آپ ٹکڑیوں میں بٹ کر آپ کسی کی قیادت کو قبول کرنے کے تیار نہیں ہے، آپ کسی کی تجویز کو قبول کرنے کے تیار نہیں. جو میں نے کہا وہ مستند ہے. یہ اگر روش مسلمانوں کی رہے گی تو لازمی چیز ہے کہ ہم آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں. ایک نقطہ تو یہ آ رہا ہے کہ اتحاد کی ضرورت ہے، اتحاد کی ضرورت ہے. اس کے بعد پھر میں مزید جو ہے صرف حالات سے آگہی کی ضرورت ہے، بلکہ مزید آپ سے جو ہے کسی اور پروگرام میں اس حوالے سے سوال کروں گا کہ ان مسائل کا حل کیا ہو سکتا ہے، لاہے عمل کیا ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.